को, दूसरा उन्होंने कहा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, और तीसरा उन्होंने कहा मेरे सोशल मीडिया के टाइगर्स को कि ये जो 24 तारीख है, इस 24 तारीख की जो फाइनल कॉल है ये आप लोगों की लीडरशिप है, क्योंकि जो यूथ है हमेशा याद रखें, उन्होंने हमेशा कहा है कि मेरे यूथ जो अपने पाकिस्तान के लिए खड़े होंगे और अपने मुस्तकबिल के लिए खड़े होंगे, उन्होंने कहा है कि ये आप पाकिस्तान के लिए निकलें। इससे उन्होंने जब कॉल दी थी उन्होंने कहा था पाकिस्तानियों के लिए ये कॉल है। जब हमारे जो पाकिस्तानी यूथ हैं उनके लिए ख़ास तौर पे इसलिए कहा है क्योंकि ये आपका मुस्तकबिल है। आपने इस मुल्क को छोड़ के नहीं जाना, क्योंकि आप लाखों की तादाद में जो छोड़ के जा रहे हैं, अपने मुल्क को आपने छोड़ना नहीं है, आपने इसके लिए खड़े होना है, आपने इसको बचाना है। और ओवरसीज पाकिस्तानियों का रोल तो बहुत अहम है, और आपको पता है कि हमेशा वो अपने ओवरसीज पाकिस्तानियों को याद भी करते हैं, और वो चाहते हैं, उनका जो ख्वाब है वो ये है कि इंशाल्लाह हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी आके पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट भी करेंगे। लेकिन उनको ये पता है इमरान खान को, क्योंकि वो बाहर बहुत सफर करते हैं और बहुत मुलाकात करते हैं ओवरसीज पाकिस्तानियों से, कि उनको पाकिस्तान के लिए बहुत दर्द है। वो पाकिस्तानियों को ये बताना चाहते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को इसलिए दर्द है पाकिस्तान के लिए, जब बाहर जाते हैं तो आपको अपने मुल्क की कदर बहुत ज्यादा आ जाती है। तो इसलिए जो आप पाकिस्तान में बैठे हैं, आप उसी तरह इसकी कदर करें पाकिस्तान की, जैसे कि बाहर जाकर हमारे पाकिस्तानियों को होता है। इसलिए 24 तारीख एक बहुत अहम तारीख आ गई है। उन्होंने ये भी कहा है कि 24 तारीख की तैयारी करना शुरू करें, और तैयारी के लिए उन्होंने क्या कहा है, तैयारी के लिए उन्होंने कहा आपस में मिलकर आप बैठें और ये देखें कि हमने मिलकर जाना कैसे है। ये नहीं है कि सिर्फ आप उन पे बोझ डालें कि जिसपे आप कहते हैं कि टिकट होल्डर्स के ऊपर कि वो बंदोबस्त करें। फिर होता ये है कि वो 10, 15, 20 गाड़ियां जब इकट्ठी होती हैं तो फिर आप उनको वो टारगेट बन जाती हैं और फिर उनको सबको अरेस्ट करके ले जाते हैं। क्योंकि आपने 24 को आईनी आपका, क्योंकि ये आईनी हक है कि आप 24 तारीख को अपना एहतजाज कर सकते हैं। इसे आप कोई इलीगल काम नहीं कर रहे क्योंकि पुरअमन है, लेकिन क्योंकि आपको पता है कि कितनी रुकावटें होती हैं, उन्होंने कहा आप आपस में बैठ के प्लानिंग करें, आपस में थोड़े से थोड़े ग्रुप्स शुरू कर दें, घरों में बैठ के प्लानिंग करें कि आप कोई, जब आप एक आईनी चीज कर रहे हैं आपको किसी चीज से डरने की जरूरत है। हाँ, वो जो मरियम नवाज की पुलिस है, क्योंकि खुद तो वो कहाँ स्विट्जरलैंड में बैठी हुई है, तो उनकी जो पुलिस है उनको पीछे ये इंस्ट्रक्शन देके गई है कि इन सबको पकड़ लो, कोई फिक्र ना करें, कितनों को पकड़ लेंगे। इमरान खान ने कहा कि अगर मैं जेल में बैठा हूँ इंशाल्लाह जो भी अरेस्ट होते हैं कितने कर लेंगे, 10,000 भर देंगे, यहाँ तो कैपेसिटी नहीं है, आप फिक्र ना करें। अगर अपने हक के लिए खड़े होने हैं तो ये आसान रास्ता नहीं होना चाहिए। एक हमें इन मरहलों से गुजरना है ताकि हमें एहसास हो कि हमारी आज़ादी कितनी कीमती है जब इंशाल्लाह हमें मिलेगी। और जो सोशल मीडिया के, हालांकि इमरान खान ने कहा मेरे सोशल मीडिया के जवान, तो हमने उनसे कहा कि तो 80 साल की तो आंटियां भी उसके अंदर हैं, तो आप उनको मिस आउट कर गए, तो उनका भी एक रोल है। तो आप प्लीज आइंदा सिर्फ यूथ को ना याद करें, हमारी खवातीन को भी याद करें जो सोशल मीडिया पे हैं। खवातीन के लिए उन्होंने कहा है कि आपने देखा होगा कि उन्होंने खवातीन को कहा है कि जरूर हिस्सा लें, लेकिन खवातीन एहतियात भी करें। इससे उन्होंने जब कहा है, पहला पैगाम भी वो यूथ के लिए दिया है। ओवरसीज का हो गया, ये 3 कैटेगरीज को उन्होंने कहा है, और इंशाल्लाह कराची और कोयटा के लिए, कराची और कोयटा के लिए उन्होंने कहा है आप अपने सूबों के अंदर करें। उन्होंने शहर नहीं कहा, उन्होंने सूबा कहा है कि अपने सूबों में आप करें, क्योंकि बहुत फासला है।
آپ آئیں گے اتنی رکاوٹیں ہوں گی, آپ کو راستے میں بہت تنگ کریں گے, تو آپ اپنے صوبوں میں کریں. یہی عمران خان نے کوئی شہر کا نام نہیں لیا, انہوں نے اپنا صوبہ کہہ دیا. تو کراچی اور بلوچستان کے لیے انہوں نے یہ کہا تھا. باقی 24 تاریخ فائنل ڈیٹ ہے. انہوں نے کہا کہ ایک دفعہ جب ہم آئیں گے تو ہمارے جو مطالبات ہیں عدلیہ کی آزادی کے, سٹولن مینڈیٹ کے, اور آپ قیدیوں کی رہائی, جو بے گناہ قیدیوں کی رہائی کے لیے اور اپنے مستقبل کے لیے, تو ہم انشاءاللہ جب تک ہمارے مطالبات یہ نہیں مانتے, جو انصاف اور بالکل سچے مطالبات ہیں, تو اگلا لائم تبھی ہوگا جب ہم یہاں پہنچ جائیں گے. میرا خیال ہے یہ عمران خان کی کال ہے اور ان کی فائنل کال ہے. وہ میرے خیال میں جیسے پارٹی والوں نے کہا ہوگا کہ پریپریشنز کے لیے ہوگی, ہمارا پاکستان کے لیے بھی, ہم اگر فیملی کھڑی ہے, ہم پاکستان کے لیے ان کے اپنے بھائی کے ساتھ پاکستانی ہیں اور ہم پاکستان کے لیے بالکل ساتھ ان کے ساتھ شامل ہیں. لیکن ہمارا جو ہمارا دل, اور میرے خیال میں پاکستانیوں کا بھی دل ہے کہ عمران خان کو بے گناہ جو قید میں بیٹھے ہم ان کو رہا کروائیں. مطلب اسلام آباد کی طرف نہیں آئیں گے, اپنے اپنے شہروں کے اندر؟ نہیں, صرف کراچی, انہوں نے کراچی اور بلوچستان صرف ان کی بات کی ہے کہ اپنے انہوں نے استعمال کیا تھا کراچی اور بلوچ کے بہت دور ہے اور راستے میں رکاوٹیں ان کے لیے بہت مشکل ہوگا. وہ اپنی جگہ پہ اپنے شہروں اپنے صوبوں میں احتجاج کریں. 24 کو نہیں, انہوں نے صرف یہ بتایا. دیکھیں ایک سیکنڈ, انہوں نے سوال پوچھا ہے. عمران خان نے آج سب کو براہ راست اپنا پیغام دیا ہے, اور کسی کو یہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ جب تک میرے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہوگا میں نکل نہیں سکتا. کیوں؟ اپنے ملک کے لیے تو ہم نے خود ہی نکلنا ہے. ہم بھی تو خود ہی پہنچتے ہیں, ہمیں کوئی لے کر تو نہیں آ رہا ہوتا. یہ سسٹم کے لے کر آنے, ہم اپنے وسائل, اگر اچھا فنڈ ریزنگ کر لیں, آپ کو بس کا ٹکٹ چاہیے تو آپ اپنے محلے میں سے کر لیں. اتنا جوش تو رکھیں نا کہ آپ اپنی مدد آپ کے اندر آ نہیں سکتے, کیسے نہیں آ سکتے. اور جو اس وقت وقت آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت جو ترامیم تھی, 26ویں ترامیم آنی تھی, اور ایم این ایز کو یہ ان کے اوپر ظلم کر رہے تھے, ان کو اغوا کر رہے تھے, اس لیے تب ایم این ایز کو کہا گیا تھا کہ آپ باہر سامنے نہ آئیں, آپ کو یہ پتہ ہے. اس سے ایم این ایز وہاں موجود نہیں تھے. اس باری تو میرا خیال ہے سارے ایم این ایز اور سارے ایم پی ایز سب سے آگے اکٹھے کھڑے ہوں گے وہاں پہ. دیکھیں مجھے آپ دکھا دینا کدھر کنٹینر ہے, میں خود ہی سوچ لوں گی کیسے لے کر آنا. کیا مطلب ہے, اس کے لیے کمیٹی نہیں چاہیے. دیکھیں اس وقت ہم نے خود اپنا راستہ بنانا ہے, اور ہمیں پتہ ہے کہ کہاں کہاں کنٹینرز ہوں گے. پھر ہم نے یا کھیت میں سے آنا ہے, جو بالکل غیر آئینی چیز کرے گی مریم نواز, کیونکہ یہ اس کا صوبہ ہے, اور اسلام آباد میں جب پہنچیں گے تو شہباز شریف کا صوبہ ہے. خود تو یہ سوئٹزرلینڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو ہمیں انہوں نے کنٹینر کے پیچھے کر دینا ہے. پھر ہم بھی ایک دن کنٹینر سے سائڈ سے کھیت میں سے اتر کے گزر گئے تھے. تو اس کے اندر اب اس کے لیے کمیٹی کہاں سے, آپ بتائیں کہ کمیٹی, آپ بتا دینا کدھر سے گزرنا ہے. دیکھیے سارے اپنی عقل استعمال کر سکتے ہیں پلیز. یہ آپ باری باری پوچھتے ہیں کہ کون لے کر جائے گا, یہ زیادتی ہے. لوگ خود آ سکیں. آپ اگر ایسی صورتحال ہوتی کارکن کیسے نکلیں گے؟ دیکھیں کیسے نکلیں گے, جیسے ہم پہنچ گئے تھے. ہم بھی تو, ہم کون ہیں, ہمارے پاس کوئی پلاننگ, ہم اکیلے جب انہوں نے کال دی تو ہم ڈی چوک پہ پہنچ گئے تھے, تو اریسٹ ہو گئے. یہ تو اللہ کی مرضی تھی. ہمیں تو افسوس تھا کہ ہم 4 تاریخ اور 5 تاریخ میں نہیں شرکت کر سکے. لیکن آپ مجھے بتائیں کہ اگر ہم اکیلے اگر پہنچ سکتے ہیں, ہم پیدل چل کے کافی راستہ تھا, ہم ڈی چوک کے اندر نہیں تھے ہم, لیکن وہاں پہنچ تو گئے تھے. تو اسی طرح ہماری ٹانگیں بازو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے, ہم اپنی ٹانگوں پہ پہنچ جائیں گے. آپ سارا دن یہ بات کرتے ہیں کہ جی جب تک کوئی مایوس ہو جائے گی. جب عمران خان نے کال دے دیا, آپ مایوس کیوں ہوں گے؟ آپ خود اپنے آپ کو لا سکتے ہیں. یہ اپنے لیے آ رہے ہیں, اپنے ملک کے لیے آ رہے ہیں. آپ نے کس کے لیے کھڑے ہونا ہے؟ اپنے ملک کے لیے کھڑے ہونا ہے. جب اپنے ملک کے لیے نکلیں گے, جیسے باقی
दुनिया में जमहूरियत में होता है, लोग अपने एक जिसको कॉज कहते हैं, एक मकसद के लिए निकल रहे हैं। तो आप अगर मायूस होकर तो कोई नहीं बैठेगा, आप ना फिक्र करें। जो हमें रिस्पांस आ रहा है ना, कल से हम परेशान हो गए हैं कि सबको समझ आ गई कि इमरान खान ने कॉल दिया है और इंशाल्लाह हम पहुंचेंगे। लीड कौन करेगा एहतजाज को? अभी फिर मैं पिछले 15 मिनट से एक ही चीज कह रही हूँ, हम पहुंच जाएंगे सारे। देखें, इमरान खान ने कॉल पाकिस्तानियों को दी है। इमरान खान ने कहा है अपने मुस्तकबिल के लिए निकलो। अब वो वक्त आ गया है कि मैं, ये इमरान खान का मैसेज नहीं, लेकिन मैं अपनी तरफ से कह देती हूँ कि आपके अपने मुस्तकबिल के लिए आपने निकलना है। इमरान खान आपके मुस्तकबिल के लिए अंदर बैठे हुए हैं। आप अपने मुस्तकबिल के लिए खड़े होंगे तो हम अपने भाई को भी बाहर ले आएंगे। फिर तो आप अपने मुस्तकबिल के लिए खड़े हो जाएं, खुद खड़े हो जाएं, ताकि इंशाल्लाह हमारे भाई भी बाहर आ जाएं। तो यही हम कह सकते हैं, इससे ज्यादा हम क्या कहें।